बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरब के लोगों को घोड़ों से इंतहा की मोहब्बत थी। एक दफा एक सहाबी अर्ज करने लगा, ए अल्लाह के रसूल, क्या जन्नत में भी घोड़े होंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, अल्लाह ताला ने तुम्हें जन्नत में दाखिल किया और तुमने वहाँ सुर्ख याकूत से बने हुए घोड़ों की फरमाइश की, जिसके दो बड़े बड़े पर होंगे, और तुम जहाँ चाहोगे वो जन्नत में ले जाएंगे। अल्लाह ताला तुम्हारी ये ख्वाहिश जरूर पूरी कर देगा। एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अम्मा आयशा के हुजरे में दाखिल हुए। अम्मा आयशा के पास मुख्तलिफ किस्मों के खिलौने थे। आपने पूछा, आयशा ये क्या है? इन्होंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, ये मेरी बेटियां हैं। इन खिलौनों में से एक घोड़ा भी था जिसके दो पर थे। परों की तरफ इशारा करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा ये क्या है? इन्होंने अर्ज किया, ये उसके पर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए फरमाया, घोड़े के पर हैं? अम्मा आयशा ने फरमाया, हाँ। क्या आपने नहीं सुना कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के घोड़ों के दो पर थे? ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना मुस्कुराए कि आपकी दाढ़े मुबारक नजर आने लगी। अरब के नजदीक घोड़ों की तीन अकसाम हैं। एक घोड़ा रहमान के लिए, एक घोड़ा शैतान के लिए और एक घोड़ा इंसान के लिए। रहमान का घोड़ा वो है जो जहाद की नीयत से पाला जाए। इस घोड़े को पालना, चारा देना, निगरानी करना नेकी है। शैतान का घोड़ा वो है जो जुआ खेलने और रेस में दौड़ाकर शर्तें लगाने के लिए होता है, जबकि इंसान का घोड़ा वो है जो सवारी के लिए पाला जाता है। कुरान पाक में है कि मर्द मोमिन वो है जो अल्लाह की राह में जिहाद के लिए हर वक्त तैयार रहता है। मैदान जंग में घोड़ा बेहतरीन हथियार है। मलका बल्कीस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले घोड़ों से बहुत मुतासर थी। एक दफा मलका बल्कीस ने यह ख्वाहिश जाहिर की कि वो भी सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ तख्त पर बैठकर सैर करना चाहती है। इसने सुलेमान अलैहिस्सलाम से अपनी इस ख्वाहिश का इजहार कर दिया कि आप तख्त पर बैठकर फजाओं की सैर करते हैं, इससे लुत्फ अंदोज होते हैं। मेरी गुजारिश है कि आप मुझे भी एक दफा अपने साथ लेकर जाएं ताकि मैं तख्त के जरिए सैर कर सकूं। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि बल्कीस की ख्वाहिश को पूरा करे। लिहाजा हवा ने तख्त को उड़ाया और एक जजीरे पर उतार दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त जिस जजीरे पर उतारा गया वो 7 समुद्रों के बीच में एक छोटा सा जजीरा था। बल्कीस इस जजीरे पर नहरें, चश्मे देखकर बहुत खुश और हैरान हुई। बल्कीस ने इस जगह अजीबो गरीब किस्म के घोड़े देखे जिनके पर थे। इन घोड़ों ने जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर को देखा तो घबराकर परवाज कर गए और नजरों से ओझल हो गए। ये घोड़े हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत ज्यादा पसंद आए। मलका सबा ने भी इन घोड़ों को बहुत ज्यादा पसंद किया। अब ये घोड़े इनकी नजरों से गायब हो चुके थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वापस अपने तख्त पर आकर जिन्नों को हुक्म दिया कि वो घोड़े जहाँ भी हों उनको मेरे सामने पेश किया जाए। इन जिन्नों ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को कहा कि हम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मुकर्रर करदा जगह पर जा सकते हैं। हमारा समुंदर और खुशकी पर कोई इख्तियार नहीं। वो घोड़े समुंदर के अंदर गायब हो चुके हैं। अगर उन घोड़ों को कोई ला सकता है तो वो समुंदर के अंदर एक जिन है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, समुंदर में मौजूद जिनों का जो सरदार है वो मेरे सामने पेश किया जाए। उस जिन ने आप अलैहिस्सलाम की अतायत करने से इनकार कर दिया। वो आप अलैहिस्सलाम का नाफरमान होकर समुंदर के अंदर तह में छुप गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नों को हुक्म दिया कि इस जिन को पकड़कर मेरे सामने पेश किया जाए। तमाम जिन इकट्ठे होकर समुंदर के करीब पहुँचे और आवाज दी कि जिस बादशाह से बगावत करके तो छुपा है इसका इंतकाल हो गया है। अब जमीन पर तमाम जिन आजाद हो चुके हैं, लिहाजा तुम बाहर आ जाओ। जब उस जिन ने आवाज सुनी तो वो अपने साथियों समेत समुंदर से बाहर आ गया। बाहर आते ही उसे गिरफ्तार करके हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया गया। जो जिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने पेश हुए वो आपको देखकर थर थर कांपने लगे। फिर इस जिन ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अतायत कबूल कर ली। फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इससे पूछने लगे कि मैं मलका सबा के साथ एक जजीरे पर गया। मैंने वहाँ पर कुछ ऐसे घोड़े देखे जिनके पर हैं। वो इन परों के जरिए उड़ रहे हैं। मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि उन घोड़ों को पकड़ कर लाओ। ये जिन उन घोड़ों को पकड़ने के लिए गए। जब वो घोड़े पानी पीने के लिए नीचे उतरे तो इन जिनों ने जल्दी से इन्हें पकड़ लिया। ये घोड़े इंतहाई तेज रफ्तार थे। इन घोड़ों का नाम जियाद था।
حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس دنیا کا سب سے بڑا لشکر تھا جس میں تمام جانوروں کے دستے موجود تھے۔ آپ علیہ السلام تمام جانوروں کی بولیاں بھی بول لیتے تھے، چنانچہ ان گھوڑوں کے لیے ایک علیحدہ دستہ بنایا گیا۔ یہ گھوڑے حضرت سلیمان علیہ السلام کی جنگ میں اہم کردار ادا کرتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ان گھوڑوں سے بہت زیادہ عقیدت تھی۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام نے گھوڑوں کی دوڑ لگوائی۔ دوڑ کے بعد حکم دیا کہ گھوڑے میرے سامنے پیش کیے جائیں۔ جب گھوڑے ان کے سامنے پیش کیے گئے تو وہ پیار سے گھوڑوں کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگے، یہاں تک کہ وہ عصر کی نماز کو بھول گئے۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس تشریف لائے اور خبردار کیا، اے سلیمان، تم دنیا کے مال میں اس قدر مشغول ہو گئے کہ نماز عصر بھی بھول گئے۔ اللہ کو تمہاری یہ بات ہرگز پسند نہ آئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ کے حضور معافی مانگی، پھر سجدے میں گر کر روتے رہے، کہنے لگے کہ مجھے اس چیز نے اللہ کی یاد سے غافل کر دیا، لہٰذا میں اس چیز کو ہی نہیں رکھوں گا۔ سلیمان علیہ السلام کو نماز کا بہت دکھ ہوا، لہٰذا آپ نے گھوڑوں کو پیش کرنے کا حکم دیا، پھر تمام گھوڑوں کے پر کٹوا دیے۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ آج تک ان گھوڑوں کے پر نہیں ہیں، مگر ان کے دوڑنے کا انداز اڑنے والے گھوڑوں کی طرح ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کی توبہ کو قبول فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر قرآن مجید میں بھی کیا ہے کہ ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا، وہ اچھا بندہ تھا، بے شک وہ بہت رجوع کرنے والا تھا۔ جب دن کے پچھلے حصے میں اس کے سامنے تیز رفتار گھوڑے پیش کیے گئے تو اس نے کہا کہ میں نے مال کی محبت کو یاد الہی سے عزیز رکھا، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا، ان گھوڑوں کو میرے سامنے پیش کرو۔ پھر آپ علیہ السلام نے ان کی گردنوں اور پنڈلیوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیے۔ ایک اور جگہ سلیمان علیہ السلام کے ہاں گھوڑے کی وفاداری کا پتہ چلتا ہے۔ ایک دفعہ جبرائیل علیہ السلام آپ کے سامنے آب حیات لے کر آئے اور کہا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دیا ہے، اگر آپ اس کو جامع نوش کر لیں تو آپ قیامت تک نہیں مریں گے۔ سلیمان علیہ السلام نے تمام جنوں انس سے مشاورت کی، سب نے یک زبان ہو کر کہا کہ آپ کو پی لینا چاہیے۔ ایک خار پشت باقی رہ گیا۔ سلیمان علیہ السلام نے گھوڑے کو کہا کہ اس کو بلا کر لاؤ، مگر یہ گھوڑے کے ساتھ نہ آیا۔ جب کتے کو بھیجا گیا تو خار پشت چلا آیا۔ سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، مجھے پہلے تو یہ بتا، گھوڑے سے زیادہ کون سا جانور شریف ہے جو تو اس کے بلانے پر نہ آیا، اور کتا جو ناپاک اور نجس ہے اس کے ساتھ چلا آیا؟ خار پشت بولا، گھوڑا اگرچہ شریف جانور ہے لیکن بے وفا ہے، یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح سوار کو گرا دے، دوسرا یہ دشمن کو بھی اپنے اوپر سوار کر لیتا ہے، جبکہ کتا بے شک ناپاک اور نجس ہے مگر وفادار ہے، ایک لقمہ اگر کسی کا کھا لے تو ساری عمر اس کا احسان نہیں بھولتا۔ پھر سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، آب حیات میرے پاس بھیجا گیا ہے، اس کو پینے یا نہ پینے کا اختیار مجھے دیا گیا ہے، سب نے پینے کی رائے دی ہے، تمہارا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ خار پشت بولا، آپ کے لیے اس کا پینا مناسب نہیں ہے، جب آپ کے سامنے آپ کے اپنے جدا ہوں گے تو یہ غم آپ پر بہت تلخ ہوگا، جب آپ کے دوست عزیز آپ کے پاس نہ ہو تو آپ کو اس چیز کا غم ہمیشہ رہے گا۔ آپ علیہ السلام کو یہ بات بہت پسند آئی اور آپ نے یہ آب حیات حضرت جبرائیل علیہ السلام کو واپس کر دیا۔